शेख साहब, आपसे काफ़ी अरसे के बाद फिर मुलाकात करने की कोशिश कर रहा हूँ इस वीडियो के ज़रिए। आपकी ताज़ा वीडियो इंटरनेट पे देखी जिसमें आपने फरमाया है कि हज़रत मिर्ज़ा मसरूर अहमद साहिब, जिनको आप गद्दी नशीन कहते हैं और साथ ये भी कहते हैं कि वो अपने आप को खलीफा कहते हैं, तो हज़रत खलीफतुल मसीह ख़ाम सय्यिदुल्लाह तआला बनिसल अज़ीज़ के बारे में आपने जो कमेंट्स दिए हैं कि उन्होंने शतरबे महार छोड़ दिया है, और फिर आपने मिसाल दी है हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के कुत्ते की। तो इत्फाक ये है कि मैंने तो कभी उनके कुत्ते के बारे में नहीं पढ़ा। अगर आपके पास कोई हवाला हो कि उनका कोई कुत्ता था, या वो बुज़ुर्ग जो आपके बुज़ुर्ग जिनके बारे में आपने फरमाया कि वो ज़िक्र करते हैं, तो उनका कोई हवाला दें, पहली बात। दूसरी बात ये कि अभी कुछ अर्सा पहले तो मुखालफिन ये कहते थे कि ये इंटरनेट और ये फेसबुक और ये यूट्यूब और ये और वो अब खुदा ताला ने हमारी मदद के लिए भेजे हैं कि हम यहाँ अहमदियत का जवाब दे सकें और उस पर हमले कर सकें, और ये एक ऐसा मैदान है जिसमें कोई अहमदी नहीं आ सकता। और आज आप ये कह रहे हैं कि जिधर देख लें फेसबुक इंटरनेट, वहाँ सब पे इनके कमेंट्स भरे हुए हैं। अब जहां तक बात रही शाइस्ता और गैर शाइस्ता की और दिल को तकलीफ देने की, भाई जितनी तकलीफ आप के अल्फाज देते हैं मुझे, या आप जैसों के जो अल्फाज तकलीफ देते हैं, उसके बारे में इंटरनेट भरा पड़ा है। अखबारें, किताबें आपने तो अभी इंटरनेट पे पढ़े होंगे। मैं तो बचपन से ये देख रहा हूँ। मुझे तो कई दफ़ा मौका मिला खुद सुनने का बराह रास्त लोगों से, किताबें पढ़ने का, जिसमें जमात के बारे में ऐसी ऐसी शदीद तकलीफ दे बातें लिखी होती हैं कि जो एक आम पढ़ा लिखा तो लिख भी नहीं सकता, आम जो तहजीब याफ्ता इंसान है, बल्कि जो मामूली तहजीब याफ्ता भी है वो भी नहीं लिख सकता, जो जमात के खिलाफ लिखी जाती हैं और अहमदियों के खिलाफ लिखी जाती हैं। लेकिन हमारी हमेशा ये कोशिश होती है, और मैं दावे से कह सकता हूँ कि तकरीबन 100% अहमदी उसका हमेशा शाइस्तगी से जवाब देते हैं। इल्ला माशाल्लाह अगर कोई हो जो जज्बात से मगलूब हो गया हो, तो उसके बारे में मैं कह नहीं सकता। लेकिन बहुत भारी अक्सरियत जो है वो इंतहाई शाइस्तगी के साथ जवाब देती है, और आपसे बहुत ज़्यादा शाइस्ता है अलग फजल से। आपका ये कहना कि वो खलीफा वक़्त एक गद्दी नशीन है, वो खलीफा वक़्त है। आप उनको नहीं मानते तो ना माने, आपको किसने कहा कि उनको माने। लेकिन हम जब कहते हैं कि गद्दी नशीन नहीं है, आप किस तरह कहते हैं गद्दी नशीन है? हम कहते हैं कि खुदा की तरफ से मुकर्रर करता है, आप कहते हैं नहीं है। तो ये तो एक इख्तलाफी मसला हो गया। ये असल में आप नफ्सियात के गालबन माहिर हैं, मुझे लगता है। हो सकता है आपने नफ्सियात पढ़ी हो, और मुझे ये भी लगता है कि उसको आप उसकी काफ़ी महारत से यूज़ भी करते हैं। माशाल्लाह काफ़ी सॉफ्ट स्पोकन हैं, तो ऐसे अल्फाज दरमियान में आप ऐड कर देते हैं जिससे सुनने वाले को बज़ाहिर वो अटैक महसूस नहीं हो रहा था, लेकिन वो साइड से अटैक हो रहा था। مثلا ये कहना कि कुत्ते का नाम शेरू था या शेरा था, वो गालबन आपने बीबीसी पे पढ़ा होगा। वो इंडिया में जो अभी कॉमनवेल्थ की गेम्स हुई हैं, वहां पे शेरू और शेरा की बहस चल रही थी। वो एक शेरू था, एक शेरा था। तो इस किस्म की बातें वो सुनने वाला कहता है कि बात कुछ ना कुछ हद तक दुरुस्त जरूर है, सिर्फ नाम का इख्तलाफ है, वो कुत्ता जरूर था। खैर, इसी तरह जब आप कहते हैं जी कि वो गद्दी नशीन जिनको हम खलीफा वक़्त कहते हैं, तो एक तासर देने की कोशिश करते हैं उन गैर जानबदार लोगों को जिनको जमात के बारे में ज़्यादा इल्म नहीं, या जमात के वो नौजवान जिनको ज़्यादा इल्म नहीं, कि जी बेसिकली तो ये गद्दी नशीन है, आप इनको खलीफा कह सकते हैं। लेकिन मैं एक आपको बात बताऊं, जो खलीफा वक़्त से हमारी मोहब्बत है वो किसी गद्दी नशीन से नहीं हो सकती। ये मोहब्बत हमारे दिल से निकलती है, इसको समझें। हम माली कुर्बानियां करते हैं,
کئی لوگ جانی قربانیاں کرتے ہیں، جائیداد کی قربانیاں کرتے ہیں. گدی نشین ہم نے دیکھے ہیں، پاکستان میں دیکھے ہیں، جن کو ماننے والے بھی بڑے ہیں. وہ ان کے ڈر سے بعض دفعہ ان کا احترام کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے ساتھ وہ کچھ شیعہ دوست تھے، ہم اکٹھے کلاس والے تھے، اکٹھے کھیلتے بھی تھے. تو ان کے ساتھ گدی نشینوں کا وہ ڈیرا بھی ہوتا تھا. تو وہ ان کو جھک کے سلام کرتے تھے، ان کو پاؤں کو ہاتھ لگاتے تھے. لیکن جب وہ چلے جاتے تھے تو ان کو گالیاں بھی دیتے تھے جی. اور ان کے سامنے بڑا ادب احترام. ابھی دیکھ لیں، میں یہاں بیٹھا ہوں، اکیلا بیٹھا ہوں، اور میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق، ان کے غلاموں کے فرمان کے مطابق، مجھے خلیفہ وقت سے بہت محبت ہے. میں ان کے لیے مالی قربانی بھی کرتا ہوں عطا المقدور، اور اگر وہ اس سے زیادہ کہیں گے، جتنی بھی وہ کہیں گے وہ کروں گا. یہ ایک وہ محبت ہے، وہ پیار ہے جو خدا تعالیٰ نے پیدا کیا ہے. آپ اس کو جس طرح مرضی کم کرنے کی کوشش کریں، وہ کم نہیں کر سکیں گے. تو میرے بزرگ، آپ کوشش کرتے رہیں، کیونکہ آپ جب اس قسم کی ویڈیوز لگاتے ہیں تو ذرا تصور کریں کہ کتنے احمدی ان کو دیکھتے ہیں، اور پھر وہ کوشش کرتے ہیں کہ اچھا ان کا جواب دینے کے لیے تھوڑی سی تحقیق کر لیں، تھوڑا سا پڑھ لیں. پھر وہ آپ نے روحانی خزائن کی بات کی ہے کہ اس میں یہ زبان گندی استعمال کی گئی ہے. خدا کا خوف کریں. کچھ آدمی کو تھوڑی سی شرم و حیا رکھنی چاہیے. اگر آپ کو کوئی بات کی سمجھ نہیں آئی تو آپ کسی پڑھے لکھے سے پوچھ لیں کہ یہ بات مجھے اچھی نہیں لگی اس میں، یا اس کی مجھے سمجھ نہیں ہے، اس کا کیا مطلب ہے. میں اب آپ کو کیا کہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کرے اور سیدھے راستے پہ چلائے. لیکن جو آپ فائدہ دے رہے ہیں نئی نسل کو، کیونکہ آپ کو شاید علم نہیں، جب آپ یا کوئی بھی مخالف جھوٹ بولتا ہے تو جس دن جس کے سامنے اس کے جھوٹ کا پردہ چاک ہوتا ہے، وہ بندہ جو ہے نا، وہ بڑا پکا احمدی ہو جاتا ہے. میں 6ٹھی جماعت میں تھا جب مخالفین احمدیت کا ایک پمفلٹ ہمارے اسکول میں تقسیم کیا گیا، اور بعد اس میں جو اقتباس تھے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی کتب سے، جو وہ پڑھے تو وہ بظاہر تو بڑے اسلام مخالف لگ رہے تھے، یا بڑے ناشائستہ لگ رہے تھے، یا وہ تکلیف دہ تھے، جس طرح آپ کانٹ چانٹ کے کرتے ہیں تو انہوں نے بھی کیا. اس کا مجھے یہ فائدہ ہوا کہ میں نے کہا میں احمدی بھی ہوں، اور یہ کیسی باتیں ہماری کتب میں لکھی ہیں. پھر وہ میں نے کتب پڑھی، میں نے ان کے بارے میں تحقیق کی، اور خدا تعالیٰ کے فضل سے وہ مجھے یاد ہے کوئی 12 یا 14 مختلف نکات تھے. ان سب کو ایک ایک نقطے کو میں نے پڑھا، اور ایک ایک نقطے کی میں نے تحقیق کی. 6ٹھی جماعت میں تھا، اور اس کے بعد مجھے محسوس ہوا کہ میں آج صحیح طور پر احمدی ہوا ہوں. تو آپ اس کو کلٹ کہیں، آپ جو مرضی کہیں، نہ تو آپ اس خلافت کی محبت کو ہمارے دلوں سے نکال سکتے ہیں، نہ اس خدائی سلسلے کو ختم کر سکتے ہیں. یہ بڑھے گا، پھلے گا، پھولے گا. اور پچھلے ہم نے اپنی 20 25 30 سالوں میں دیکھا ہے، جتنی شدید مخالفت ان سالوں میں ہوئی ہے، اس سے بہت زیادہ بہت زیادہ بہت زیادہ اللہ تعالیٰ نے ترقیات دی ہیں. اور یہ مخالفت ابھی ختم ہونے والی نہیں ہے. یہاں میں یہ میسج دینا چاہتا ہوں اپنے احمدی بھائیوں کو بھی، اگلے کئی سال میرے خیال میں مخالفت جو ہے وہ اس سے بڑھ کر ہوگی. تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ سے بات ہوگی. اگر آپ نے کوئی اور ویڈیو لگائی تو میں کوشش کروں گا کہ آپ کو ہر بات کا جواب دیا کروں.